अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग एक बार फिर आमने सामने। मुफाहमत के बादशाह मैदान में कूद पड़े। सदर जरदारी ने मोहसिन नकवी को सुलह सफाई के लिए किरदार अदा करने की हिदायत कर दी। और वजीर दाखिला कल वजीर आजम शहबाज शरीफ से इस हवाले से मुलाकात भी करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने। मुफाहमत के बादशाह मैदान में कूद पड़े। सदर जरदारी ने मोहसिन नकवी को सुलह सफाई के लिए किरदार अदा करने की हिदायत कर दी। वजीर दाखिला कल वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। तो मरियम बीबी नाराज हो जाएंगे। बुरे हाल में अपने पंजाब के भाइयों से, उन मजदूरों के साथ, उन किसानों के साथ हम खड़े हैं। लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस से कर रहे हैं, इनसे कभी पूछिएगा आपने सलाम मुतासरीन के लिए अभी तक क्या किया है। मुझ में अज़मा बुखारी में डिफरेंस। पंजाब और सिंध हुकूमत के दरमियान सर्द जंग। सदर मुमलिकत के सीज फायर के लिए जतन। जंग बंदी के लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सरगर्म। सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को मामलात हल करवाने का टास्क दे दिया। ज़राए के मुताबिक सदर से कराची में वज़ीर दाखिला ने मुलाकात की। मौजूदा सियासी सूरत हाल समेत सिंध और पंजाब हुकूमत के दरमियान जारी तनाव पर गुफ्तगू हुई। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत ने पंजाब हुकूमत के बयानात और हुकूमती तर्जुमान के इल्ज़ामात पर तशवीश का इजहार किया। मोहसिन नकवी को इस सूरत हाल में किरदार अदा करने की हिदायत की। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म को सदर सरदारी का पैगाम पहुँचाएंगे। योगी और पिंकी के दौर में पंजाब में सिर्फ तबाही आई। तब्दीली के दावेदारों ने पंजाब में सिर्फ गंद फैलाया। मरीम नवाज ने सुथरा पंजाब टीम को हीरो करार दे दिया। कहा कुछ लोग पंजाब की तरक्की से जलते हैं। पंजाब का नाम मैं नहीं लूंगी तो कौन लेगा। बागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। और अगर मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। मेरे ख्वाब को तकमील तक पहुंचाया है, उस सब के लिए मैं आपकी तहे दिल से शुक्रगुजार हूं और मैं आप सबको शाबाश भी देती हूं। जिसकी वर्दी पहनने में मुझे सबसे ज्यादा फख्र जो महसूस हो रहा है वो मेरा सुथरा पंजाब है। सब फोर्सेस वाले मेरी टीम का हिस्सा हैं, ऐसे सुथरा पंजाब भी मेरी टीम का अहम तरीन हिस्सा है माशाल्लाह। गोगी पिंकी के दौर में पाकिस्तान में जो तबाही आई, पंजाब का हर जो शहर था, गली थी, मोहल्ला था, सड़क थी, सब पे गंद के इतने बड़े बड़े ढेर लग गए। तहरीक इंसाफ ने बिफरी सियासी गंगा में नहाने का फैसला कर लिया। हलीफों की लड़ाई में एंट्री दे दी। पीपल्स पार्टी को पेशकश कर दी कि अदम एतमाद की तहरीक ले आएं, हमें सफ़े अव्वल में पाएंगे। पीटीआई पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत गिरा तो सकती है, बनाने की कोई गारंटी नहीं है। वो कहते हैं दोस्तों की लड़ाई में फ़ायदा दुश्मन उठाते हैं। आज ऐसा होता नजर भी आ रहा है। पीपल्स पार्टी और नून लीग की बिफरी सियासी मौजों में अपनी कश्ती उतार दी। तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी को मनफी सियासत में ताउन की पेशकश कर दी। हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल पीपी को हुकूमत गिराने का रास्ता दिखा दिया। समझते हैं ये दोनों जमातें इस मसनूई जबर के निज़ाम की मुस्तफ़ीद जमातें हैं। अगर अदम एतमाद के ज़रिए ये हुकूमत गिरती है और उसके बाद मामला शफाफ इलेक्शन की जानिब जाता है तो बिल्कुल हम उसमें अपना हिस्सा डाल सकते हैं। गुज़श्ता रोज़ असेंबली फ्लोर पर पीटीआई अरकान असेंबली में जियालों को मशवरा दे रहे थे। सियासी चिंगारी को शोले में बदलने की कोशिश कर रहे थे। हम पीपल पार्टी की ये फ्रेंडली फायर को जो है ना वेलकम करते हैं। हम समझते हैं कि अगर ये संजीदा है तो आए, अदम एतमाद पेश करें, हम इसके साथ दे देंगे। अदम एतमाद में इस हुकूमत को फारग करने में हम इसका साथ दे देंगे। अब देखना यह है कि हलीफों की लड़ाई में मुखालिफिन की तकरीबी चाल कामयाब होती है या छोटे भाई बड़े भाई साजिश को नाकाम कर देंगे। नौजवान रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे का शिकार न हो। नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं, बाइख्तियार बनाने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुकटी का तक़रीब से खिताब। कहा नौजवानों ने मुल्क के खिलाफ साजिशों को नाकाम बनाया। बदउनवान अनासिर रियासत से गद्दारी के मुर्तकिब हो रहे हैं। बदउनवानी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर अमल पैरा है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर रात को रियासत के साथ और सुबह दहशत गर्दों के साथ होते हैं। असेंबली में आकर वजाहत करें कि किसके साथ हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मुखालिफिन पर सियासी गोलाबारी। कहा किसी सूबे को भी ये नहीं कहना चाहिए कि ये चीज़ें हमारी हैं। एमल वली खान से सिक्योरिटी लेना इंतहाई गलत है। की सिचुएशन है लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से हमारे सीएम साहब रात को स्टेटमेंट देते हैं कि मैं टेररिस्ट के साथ हूँ, इनको न पकड़ा जाए, और सुबह कहते हैं कि मैं रियासती इदारों के साथ हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे वज़ीर आला साहब को आना चाहिए पार्लियामेंट में, अपनी सूबाई असम्बली में एक पॉलिसी स्टेटमेंट देनी चाहिए कि आप आया रियासती इदारों के साथ हैं। मैं समझता हूँ कि किसी सूबे का भी ना वज़ीर आला सिंध, ना
خیبر پختونخوا نہ بلوچستان یا پنجاب کہہ سکتا ہے کہ سب کچھ میرا. یہ چیزیں ریاست کی ہیں اور عوام کی اور پاکستان کی ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا پانی اور میری مرضی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے کل ہوا ہمارے پارلیمان لیڈر پنجاب کے حیدر گیلانی صاحب یا ایمل ولی صاحب سے سیکیورٹی وڈرا کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی چھوٹی چیز ہے. فضل الرحمان کی پی ٹی آئی پر تنقید. پارلیمنٹ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈرز محمود خان اچکزئی اور راجہ علامہ ناصر عباس کو بنایا. ان کے لیڈر کو اپنی جماعت کے لوگوں پر اعتبار نہیں یا وہ ان کو اس قابل ہی نہیں سمجھتے. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور نے صوبہ برباد کر دیا. علی امین گنڈاپور کو ایک دن بھی نہیں رہنا چاہیے. ایمل ولی خان کی تقریر پر جیسا رد عمل آیا وہ جمہوری اقدار پر پورا نہیں اترتا. اپنا مسئلہ ہے، یہ تو ان کی پارٹی میں کوئی اہل نہیں تھا یا ان کے لیڈر کا ان کی پارٹی کے لوگوں کا اعتماد نہیں ہے. ان کو تو ایک دن بھی نہیں رہنا چاہیے کیونکہ صوبہ برباد کر دیا اس نے، اور اسی طریقے سے بھی اس کو صوبے کی مفاد سے تعبیر نہیں کیا جا سکتا. اسمبلی میں تو تنقید ہوتی ہے، اسمبلی میں تو ہر ایک مدعے بات لایا جا سکتا ہے. پارلیمنٹ ہے، باختر ہے، اور اس حوالے سے جس طرح کا ان کے خلاف رد عمل آیا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ ہمارے جمہوری اقدار کو پورا اترتا ہے. سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کو اسرائیلی قید سے رہا کر دیا گیا ہے. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ان کی رہائی کی تصدیق کر دی ہے. رہائی کے بعد مشتاق احمد کو عمان منتقل کیا گیا. سابق سینیٹر مشتاق احمد کا کہنا ہے کہ ان پر بدترین تشدد کیا گیا. اسرائیلی فوج نے ان پر کتے چھوڑے، تاہم 150 ساتھیوں کے ساتھ وہ اردن پہنچ چکے ہیں. 5-6 دن اسرائیل کی جیل میں رہنے کے بعد رہائی مل چکی ہے. 50 ساتھیوں کے ساتھ اردن پہنچ چکا ہوں اور الحمدللہ 5-6 دن اسرائیل کے بدنام زمانہ نیگیو ڈیزرٹ جیل کے اندر رہنے کے بعد ہمیں رہائی مل چکی ہے. اس دوران ہمارے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال کے پیچھے باندھی گئی، ہمارے پاؤں میں بیڑیاں اور زنجیریں ڈال دی گئی، ہمارے آنکھوں پر پٹیاں باندھی گئی، ہمارے اوپر کتے چھوڑے گئے، ہمارے اوپر گنز رکھی گئی اور ہمیں بدترین قسم کا ٹارچر کیا گیا. نو ایکسیس ٹو ڈرنکنگ واٹر، نو ایکسیس ٹو میڈیکیشن، نو ایکسیس ٹو لائف. الحمدللہ ہم رہا ہو چکے ہیں اور فلسطین کی آزادی کی جدوجہد جاری رہے گی. اس ناکہ بندی کو ہم توڑیں گے، بار بار اس کے لیے جائیں گے، غزہ کو بچانے کے لیے کوشش کریں گے. پاکستان زندہ باد، فلسطین زندہ باد، پاک فلسطین دوستی پائندہ باد. خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی رہنما صنم جاوید کی پراسرار گمشدگی انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت واقعہ ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے واقعے کا سختی سے نوٹس لیتے ہوئے فوری تحقیقات کا حکم دے دیا. ان کی پراسرار گمشدگی آئین و قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہے. ماورائے عدالت کارروائیاں کسی صورت برداشت نہیں کی جائیں گی. صنم جاوید پہلے بھی بہت سی مشکلات اور صعوبتیں برداشت کر چکی ہیں. سال کا پہلا سپر مون، چاند اور زحل کا حسین ملاپ. پاکستان سمیت دنیا بھر میں لوگ دلکش منظر سے لطف اندوز ہوئے. سپر مون مشرق میں سورج غروب ہونے کے کچھ دیر بعد طلوع ہوا اور مغرب میں طلوع آفتاب سے قبل غروب ہو جائے گا. زمین کے قریب اور روشن ترین آج بس فلک پر چمکتا چاند دیکھیے. رواں سال کے پہلے سپر مون کا دل فریب نظارہ. یہ دلکش قدرتی منظر جس نے دیکھا دیکھتا ہی رہ گیا. پاکستان میں سحر انگیز سپر مون کا مشاہدہ رات 8:47 پر کیا گیا. چاند زمین سے تقریباً 2,24,000 میل کے فاصلے پر ہونے کے باعث معمول سے 13% زیادہ روشن اور 6.6% بڑا دکھائی دیا. سپارکو کے مطابق رواں سال مزید 2 سپر مون نظر آئیں گے. ان میں سب سے روشن سپر مون 5 نومبر کو متوقع ہے، جبکہ تیسرا اور آخری سپر مون 5 دسمبر کو دکھائی دے گا. برآمد کر لیے جن کی قیمت 6 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے. مہنگی ترین منشیات کی خرید و فروخت. ایکسائز ڈپارٹمنٹ متحرک ہو گیا. پولیس نے ویٹ کی بڑی خیپ پکڑ لی. ایکسائز پولیس نے نیا ناظم آباد میں کارروائی کی. ایک ملزم کو گرفتار کر کے ویٹ کے 45 پودے برآمد کر لیے. پودوں میں 12 کلو کے قریب ویٹ موجود تھی. برآمد شدہ منشیات کی مالیت 6 کروڑ کے قریب ہے. ملزم بنگلے کی چھت پر ویٹ کی کاشت کر رہا تھا. خفیہ اطلاع پر گرفتاری عمل میں لائی گئی. ملزم کے خلاف امتناعی منشیاتی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا. آپ کو بتائیں پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں آج بھی مندی کا رجحان رہا. کاروبار کا اختتام 1578 پوائنٹس کی کمی پر ہوا. 100 انڈیکس 1,66,173 پوائنٹس پر بند ہوا. آج 54 ارب روپے مالیت کے 1 ارب حصص کا کاروبار ہوا. 183 کمپنیوں کے حصص میں اضافہ جبکہ 267 کمپنیوں کے حصص میں کمی ہوئی. ملک میں سونے کی قیمت میں بھی اضافہ جاری ہے. فی تولہ سونا 1500 روپے اضافے سے 4,16,769 روپے کا ہو گیا.
10 ग्राम सोना भी 3,57,319 रुपए तक पहुंच गया। आलमी मार्केट में भी सोने की कीमत में $15 फी औंस इजाफा हुआ। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। अपडेटेड रहने के लिए विजिट कीजिए boldnews.com और देखते रहिए बोल्ड। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।